बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मीर गुलज़ैर ख़ान, चेयरमैन ऑफ खालो। मैं अभी यहाँ पे मौजूद हूँ चारसदा में, एहसास मंशियात का जो वेलफेयर सेंटर है यहाँ पे मौजूद हूँ। हमारे साथ हमारे भाई हैं सुलेमान शाह, जो यहाँ के CEO हैं। आप देखें कि मैं रिहैब सेंटर यहाँ पे तकरीबन 15-20 यहाँ पे मैंने जो हमारे मरीज़ थे, जो हमारे लोग इफ़ेक्ट हुए थे मंशियात से, वो मैं इससे पहले यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से रिकवर हो चुके हैं। तो मैंने आज मेरा आने का मकसद यहाँ पे ये था कि मैं सलमान भाई से चंद बातें जो है ना इस पर डिस्कस करूँ कि हमारे इलाके में जो तहसील गाजी है उसमें काफ़ी जो है ना मंशियात का जो सिलसिला शुरू हुआ है, ख़ासकर आइस का जो हैं काफ़ी लोग इफ़ेक्ट हुए हैं, जिसमें नए यंग लड़के हैं, उसके अलावा जो है कुछ औरतें भी हैं, लड़कियां भी हैं, जो मैंने मतलब ये किया हुआ है, इस पर काफ़ी सर्च किया हुआ है। तो मेरा मकसद है हमारा तहसील गाजी जो है वो मंशियात से पाक हो जाए। इसी सिलसिले में आज मैं आया हूँ अपने भाई सलमान शाह के पास। इनसे मैंने एक बात की है कि आप काइंडली जो है ये जो ब्रांच है वो तहसील गाजी में हम लोग वहाँ पे अगर ओपन करें तो वहाँ पे काफ़ी जो है ना हमारे बच्चे जो हैं वो इफ़ेक्ट हुए हैं, और ज़्यादातर वहाँ पे आपको पता है कि हमारे पास जो है ना रिहैब सेंटर नहीं है। कोई लोग जाते हैं अपना एबटाबाद जाते हैं, कोई इस्लामाबाद जाते हैं, पेशावर आते हैं, इसके अलावा स्वाबी साइड पर जाते हैं। तो क्यों ना हमारे इलाके में जो है ना ऐसा जो रिहैब सेंटर हो, ताकि हमारे लोग जो हैं जो मुतासर हुए हैं उनको अपने इलाके में जो है ना वो रिहैब सेंटर हो उनका, और वो वहीं पे जो है ना वो रिकवर हो जाएं। तो इसी सिलसिले में मेरी इनसे बात हो रही है। इनका एक जो है ना ब्रांच यहाँ पे है, इनका इस्लामाबाद, पेशावर, इसके अलावा स्वाबी और मानसेरा तक जो है ना इनका ये वसी तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारा जो नया प्रोग्राम है हम लोग गाज़ी में इसको जो है ना ले कर आ रहे हैं, तो मैं इस सिलसिले में इनसे भी बात करूंगा। लेकिन मैं आप लोगों की राय भी जानना पसंद करूंगा कि आप लोग इस मामले में हमारी जो रिहैब सेंटर हम लोग खोल रहे हैं वहाँ पे ओपन कर रहे हैं, तो इसमें आप लोग की राय क्या है, क्या ये ऐसा होना चाहिए गाज़ी में, तो इस बारे में आप लोग लाजमी अपना कमेंट करें। तो हम लोग अब सलमान शाह साहब के साथ बात करेंगे। तो ये चूँकि उर्दू इनकी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो पश्तो में ज़्यादा जो है ना ये कंफर्टेबल हैं, तो हमने कहा चलो आप पश्तो में जो है ना बात कर लें, कोई इशू नहीं है। सलमान शाह भाई आप लोग बात करें जी। मेरा मानना मेरा बात تحصیل نه خو څوک دې یو غوښتنه وکړله یو رقه وکړه ریکوېسټ یې وکړه بیا یې موږ ته به لږ اسان نه شي چې زموږ غازي ته د احساس منشیات هسپتال یو برانچ راشي او په هغې باندې هلته کار شروع کړو زه به در سره ولاړ یم زما د تحصیل غازي چې کوم عوام دي هغه به در سره ولاړ وي زمونږ کوشش او زمونږ ستاینه دا ده چې مونږ خپل غازي دا کلیئر کړو د منشیات نه پاک کړو زمونږ راتلونکی مستقبل چې کوم دی زمنګ راتلون کې نسل جنریشن چې کوم دی چې دا پاک راشي شفاف راشي او هغه ته چې کوم دی یو نوی ژوندۍ میلاو شي هغه د دې نه خبر نشي چې را دا ډرګس ته وای دا آیس ته وای نشه ته وای مطلب چې موږ یو ایجوکیټډ ماحول جوړ کو بخپل غازی کې تحصیل غازی کې نو د چیرمن سیب سوچ او د ویژن ماشاءالله ډیر کلیئر او ډیر یو شفاف سوچ دی خاص کر د غازی عوامو د پاره دا خ اقدام چوت کو الالن کی دی ما ته دا ویل شیر ال تک من تاسو فل سپورټ کو تاسو چې صح راجات دي سزی هغه من تاسو له درکو خو د دې ویډیو مقصد صرف دا دی چې د غازی چې کوم خلق دي کاغه پښتانه دي کاغه د انادر لینګویج والے دي نه وی د پاره سپیشل دا دی چې یار تاسو رایه په دې مقصد کې څه چې منګل تک برانچ کولاو کو کنه دغه سوچ دغه فکر څنګه دی
نو چونکی زمنګ چکم دا چیئرمین صاحب دے د ډیرا د غازی خلکو د پاره ډیر منډی ترړی والی او دا یو خو سوچ ته خدا اغه سړی ته پته لګی چې پچا باندې راغلی وی ته چا په کور کې یو نشئی پیدا شوی خدای دې نکی خو دا چا په کور کې راشي اغه ته پته لګی نو دا د ځان د پاره نو ستاسو د پاره لګیا دی د ټول غازی د پاره لګیا دی د ټول تحصیل غازی د پاره چې تحصیل کې سونم خلک ته ایر ګردی بلکې د ارزه کې بکم خوشا کې چرچ کې د غزی کې دی د خزرو کې دی دا چیئرمین صاحب په مدد سره انشاءالله تاسو په دې رایا ورکی د دې د پیج نه به دا ویډیو شیر کیږي دا خلکو ته ورسوي کوم چې سکل کوي انشاءالله نو په دې باندې نمبر د غازی د چیئرمین صاحب هم شته دی د دې ادارې هم شته دی زموږ غوښتنه ده زموږ کوشش دی تاسو موږ له رایه راکړئ حوصله راکړئ انشاءالله چې موږ دا ناسور او دا یو ښه کار دی په دې کې تاسو موږ سره مرسته وکړئ یو جهان مننه د الله په امان.